सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। गिलानी साहब के साहिबजादों ने भी बड़ी कुर्बानी दी। महाज पर बिल्कुल मैदान में जाकर उन्होंने खिदमत सर अंजाम दी। उसकी पादाश में वो गिरफ्तार भी हुए, पुलिस गर्दी का निशाना भी बने, तशद्दुद भी उनके ऊपर हुआ, जेल भी गए। लेकिन अल्लाह ने बड़ी सुरखरूई के साथ और इज़्ज़त व वक़ार के साथ उनको जेल से रिहाई दी। वो जलसे में भी शरीक हुए। तो इस निस्बत से मैं आज यहाँ उनकी खिदमत में हाजिर हुआ और उनके जज्बात को और उनके एहसासात को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। इंशाअल्लाह पीडीएम का ये निज़ाम आगे बढ़ता रहेगा और अब हमारी नज़रें इंशाअल्लाह 13 दिसंबर के लाहौर के जलसे पर होंगी। उस हवाले से मैं इतना आपसे अर्ज़ कर दूं कि 8 दिसंबर को इस्लामाबाद में पीडीएम का सरबराही इजलास होगा, जिसमें पीडीएम में शामिल तमाम जमातों के सरबराहान शरीक होंगे और आइंदा की हिकमत अमली वो फिर पीडीएम के सरबराही इजलास ही में तय होगी। कोई लॉन्ग मार्च का भी इरादा है इसके बाद जलसों के बाद? सर, तो मैंने अर्ज़ कर दिया कि पीडीएम के इजलास में आइंदा का जो भी लाए अमल होगा वो उसी में इंशाल्लाह तय किया जाएगा। और लॉन्ग मार्च चूँकि हमारे तहरीक में एक आखिरी ऑप्शन के तौर पर ज़िक्र है, तो वो सारी चीज़ें हमारे सामने होंगी, तमाम ज़मीनी हक़ाइक़ हमारे सामने होंगे। उसकी पादाश में फिर जो भी पीडीएम की क़यादत फैसला करेगी इंशाल्लाह उस पर अमल दरामद होगा। अच्छा, हुकूमत को जलसा नजर नहीं आ रहा। जो हुकूमत के हुक्मरान जमात ये कह रही है कि जलसा नहीं जलसी थी, ये इस पे क्या कहेंगे? उनको नजर नहीं आता क्या है? उनको पूरे मुल्क के अवाम कुछ नजर नहीं आते तो जलसा कैसे नजर आएगा? सर, अब तक के सर आपके जो जलसे हुए हैं उसमें आप समझते हैं कि हुकूमत को इस वक्त तक आप कितना एक्सटेंड टाल सके हैं या क्या नताइज हासिल कर सके हैं? देखिए, हुकूमत की रिट ख़त्म हो चुकी है और इस वक्त पाकिस्तान में अगर कोई गैर मुताल्लिक़ा है तमाम मामलात में, वो इमरान खान है और उसकी सूबाई हुकूमतें हैं। तो जब अवाम के मामलात से और हुकूमत निज़ाम से ही वो तकरीबन लाताल्लुक़ हो गए हैं, ये है पीडीएम का और अवाम की तहरीक का नतीजा कि किस तरह हुकूमत इस वक्त एक गैर मुअस्सर चीज़ बन गई है। अच्छा गिलानी साहब, पहले सिर्फ मरियम बीबी थी मैदान में, अब आसिफ भुट्टो ज़रदारी साहिबा भी आ गए हैं, क्या समझते हैं? अच्छा इनिशिएटिव है, इससे क्या नताइज हासिल होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब, सदर पीडीएम और हमारे केपीके के सदर साबित तशरीफ़ फरमा हैं, उनको वेलकम करता हूँ। आज मौलाना साहब ने तशरीफ़ लाकर यहाँ हमारी बहुत इज़्ज़त अफजाई की है और उन्होंने हमें मुबारकबाद भी पेश की है। मेरे बच्चों को भी मुबारकबाद दी है, कासिम की रिहाई के लिए भी मुबारकबाद दी है। तो हम भी इनके मशकूर हैं और सिर्फ़ मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि हम पीडीएम के बहुत मशकूर हैं कि उन्होंने जो जलसे पहले इब्तदाई तौर पर 6 जलसे मंजूर किए थे, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने रिक्वेस्ट की थी कि 2 जलसे जो होंगे वो हमसे रिलेटेड हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। उनमें एक साने कारसाज कराची में जो 18 अक्टूबर का था, तो वो हमें रिक्वेस्ट की हमने पीडीएम से वो जलसा करने का, हमें आप ये होस्ट बनने का मौका दें। तो मैं मशकूर हूँ कि उन्होंने हमें हमारी रिक्वेस्ट मानी और हमने जो वो था साने कारसाज, जिसमें 200 लोग शहीद हुए और वो गुमनाम सिपाही थे जमहूरियत के लिए और स्ट्रगल के लिए, और उनकी जो तकफीन हुई वो गड़ी खुदा बख्श में हुई, जहाँ शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब तकफीन जहाँ हुई थी। दूसरा, उन्होंने रिक्वेस्ट की कि एक मौका ऐसा है, यौम तासीस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 30 नवंबर को, और उस पे भी उन्होंने गुजारिश की कि ये मौका भी हमें दिया जाए
کہ ہم اس کی میزبانی کریں. تو اگین میں پی ڈی ایم کا قیادت کا سب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع دیا، اور اس کے لیے اب اہلیان ملتان میڈیا کے لوگ جو سب جانتے ہیں کیا کیا مشکلات آئیں کہ بجلی بند، پانی بند، اور ادھر دکانیں بند، کھانا بند، کیٹرنگ والے بند، اور ٹرانسپورٹ بند، اور جتنے کارکن تھے پی ڈی ایم کے ان کو جیلوں میں ڈال دیا گیا، اور ان کے ساتھ سختیاں کی گئیں کہ ایفیڈیوٹ سائن کرایا گیا. یہ آپ کے علم میں لانا چاہ رہا ہوں، جس پہ لکھا کہ اگر کوئی جلسے پہ جائے گا 10 لاکھ تاوان دے گا حکومت پنجاب کو. یہ پہلی دفعہ ہم نے سنا تھا. اور اس حد تک جنہوں نے ٹرانسپورٹ والوں نے ایڈوانسز بھی دیے وہ بھی واپس آ کر چھوڑ گیا کہ ہم آپ کو ٹرانسپورٹ نہیں دے سکتے. ان حالات میں میں سلام پیش کرتا ہوں پی ڈی ایم کے کارکنوں کو جنہوں نے ان نامساعد حالات میں یہ جلسہ کیا اور کامیاب کیا. اور آپ کو میں ساتھ ساتھ بتاتا چلوں، مولانا صاحب کو پہلے بھی پتہ ہے کہ جلسے سے قبل کوئی تقریباً 1,500 کارکن وہ جلسہ گاہ میں پہنچ چکے تھے قلعہ کونا قاسم باغ میں. اب وہاں نہ بجلی، نہ پانی، نہ انتظامات، نہ کچھ چیز تھی، اور بجلی کے بغیر ہم نے جلسہ آپ نے دیکھا کل کیا. اور ان تمام پکڑ دھکڑ کے باوجود جب سب لوگ یہاں آئے تو اب کچھ وزراء کے بیان آنا شروع ہو گئے ہیں کہ یہ غلط فیصلہ ہوا تھا. تو بھئی آپ غلط فیصلہ اگر ہوا تھا، کسی نے بھی کیا تھا، صوبائی گورنمنٹ نے کیا تھا، فیڈرل گورنمنٹ نے کیا تھا، تو یہ تو سلسلہ 1 ہفتے سے چل رہا ہے. 1 ہفتے سے پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے. ابھی بھی ہمارے لوگ جیلوں میں ہیں. 14 سال کے بچوں کو بھی جیل میں ڈالا گیا ہے. تو مطلب یہ تو بہت ہی اتنا تو کبھی ڈکٹیٹرشپ کے ٹائم پہ بھی اتنا نہیں ہوا جو اب کر رہے ہیں یہ. تو اب وہ کہتے ہیں کہ یہ جلسی ہے. تو آپ میڈیا کے دوست بیٹھے ہیں، آپ بتائیں جو 2 سال قبل زرداری صاحب اور بلاول صاحب اسٹیڈیم میں آئے تھے، آپ خود بتا سکتے ہیں کہ وہ جلسہ کامیاب تھا یا نہیں تھا. تو وہ اتنا بڑا جلسہ تھا کہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بہت بڑا جلسہ تھا. اور اب یہ کہنا کہ جلسی کی ہے تو بہرحال وہ شرمندگی تو ان کو مٹانی ہے. اور اب اگر ڈیفر کرتے تو اس پر ڈیفر کرتے جب جلسے سے قبل. اب جلسے کے بعد اب ڈیفر کرنے کی کیا ضرورت ہے. مگر میں سمجھتا ہوں، میں کارکنوں کو سلام پیش کرتا ہوں جو ان حالات میں، کرائسس میں وہ نکلے آئے ہیں اور پورے گھروں کی چھتوں پہ ہر جگہ پہ وہ پہنچے ہیں. اور ان کا جذبہ جو تھا، جو ان کے جو موٹیویشن تھی، اتنا چارج کراؤڈ بہت کم میں نے دیکھا. مولانا صاحب، پہلے تو آپ کو جلسہ کامیاب ہونے پہ مبارکباد. اور دوسری بات، کل جلسے کے دوران ایک افسوسناک واقعہ پیش ہوا جہاں پر کارکنوں نے آتش بازی کی اور گتے کا جو گودام تھا وہاں پر آگ لگ گئی. گودام کے مالک نے مطالبہ کیا ہے کہ پی ڈی ایم کے جو تمام جماعتیں ہیں وہ اس کا میرا ازالہ کرے. 20 سے 25 لاکھ وہ بتا رہا ہے کہ میرا نقصان ہوا ہے، اس کا ازالہ کرے. اور ساتھ میں وہ کہہ رہا ہے کہ جی میں نے جو تھانہ ہے ملتان کا پرانا پوتوالی، وہاں پر تمام پی ڈی ایم کے جتنے بھی رہنما ہیں ان کے خلاف کارروائی کا بھی مطالبہ کر رہا ہے. اچھا مولانا صاحب، ایک چیز کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے، ہمیں تو اتنی معلومات نہیں ہیں، لیکن اتنا پتہ ہے کہ وہاں آگ لگی. تو ظاہر ہے کہ ہمیں انتہائی افسوس ہے اس کے اوپر. اور ظاہر ہے یہ لوگ یہاں پر محنت کرتے ہیں، محنت مزدوری کر کے کماتے ہیں. ان کا یقیناً نقصان ہوا ہے، بہت نقصان ہوا ہے. اس پہ ہماری پوری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں. لیکن مزید تفصیلات چونکہ ہمیں معلوم نہیں ہیں، تو جس طرح صورتحال سامنے آئے گی ہم ان کے ساتھ پورا تعاون کرنے ایک ہفتے سے ملتان کا جو ماحول تھا اس سے لگ رہا تھا کہ جمہوری حکومت کے دعوے داروں نے آمریت کو بھی مات دے دی ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے کل کے جلسے سے اپنے مقاصد حاصل کر لیے ہیں اور اس حکومت کو آپ چلتا کریں گے کب تک؟ ہم نے ماشاءاللہ اللہ کی مدد سے، کارکنوں کے خلوص سے، عوام کی تائید کے ساتھ ان کے عزائم کو ناکام بنایا ہے.
اور ہم نے ان کو مات دے دی ہے، ان کو شکست دی ہے. اور آپ دیکھ رہے تھے کہ قلعہ کوہنا قاسم باغ کے سائے میں جو میدان ہے لوہاری گیٹ گھنٹہ گھر کا، وہ تل دھرنے کی اس میں جگہ نہیں تھی. اور ظاہر ہے کہ اگر ہم وہاں سے کنٹینر ہٹاتے اور ہم وہاں اسٹیڈیم میں پہنچ جاتے تو ایک تو وہ جو ہمارا ٹرک جس پہ لاؤڈ اسپیکر لگا ہوا تھا وہ اندر نہ جا سکتا، اور الیکٹرانک کوئی سسٹم وہاں موجود نہیں تھا کہ ہم اس کو استعمال کر کے لوگوں تک اپنی آواز پہنچا سکتے. ہم نے وہی حکمت عملی فوراً بنائی کہ ہم نے اب یہیں پر بیٹھ کر لوگوں کو ہمارے سامنے موجود ہیں اور ہم نے انہی لوگوں سے خطاب کرنا ہے. وہاں بھی ہوں گے تو یہاں بھی ہوں گے. اور آپ نے دیکھا کہ جو ہی سیاسی کارکن میدان میں پہنچ گئے لوگوں کو حوصلہ ہوا اور ملتان کے عوام بھی گھروں سے نکل آئے اور جلسے میں شریک ہو گئے. لاہور جلسے سے آپ کی کیا توقعات ہیں؟ کیا مقصد مزید حاصل کر لیں گے؟ دیکھیے، ایک جدوجہد کا تسلسل ہے اور ہمارا شیڈول ہے. ہم اپنے شیڈول کے مطابق آگے بڑھ رہے ہیں اور بڑی کامیابی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں. رکاوٹیں بھی آ رہی ہیں اور انتہائی ظالمانہ قسم کی رکاوٹیں سامنے آتی ہیں، لیکن سب چیز کی پرواہ کیے بغیر ہم قوم کی جنگ لڑ رہے ہیں، عام آدمی کی جنگ لڑ رہے ہیں. ہم عام آدمی کے اور ہر شعبہ زندگی سے وابستہ لوگوں کی اس وقت ترجمان ہیں، ان کی ہم زبان ہیں اور ان کو ساتھ لے کر ہم نے آگے بڑھنا ہے. تو جدوجہد ہوتی ہے، نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے اور جدوجہد کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے. انشاءاللہ اس میں ہم نے آگے بڑھنا ہے اور کامیابی اللہ دے گا انشاءاللہ. یہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی اور آصف علی زرداری صاحب صدر صاحب جو ہیں وہ بھی علیل ہیں، تو انہوں نے اس کے باوجود بھی کرٹیسزم ہوتا رہا کہ جو لیڈرشپ ہے اپنے بچوں کو تو نہیں نکالتے مگر دوسروں کے بچے جو ہیں ان کو یہ ڈھال بنا لیتے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ میرے بچے بھی بیچ میں تھے اور آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ پہلی مرتبہ وہ باہر آئیں اور وہ اس کرائسس میں وہ آپ کے جو ایجنڈا تھا اس کے مطابق شامل ہوئیں اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ عوام نے اس کو بہت اپریشیٹ کیا. مولانا صاحب دوست عاشق امان صاحب کہتی ہیں کہ آپ قلعہ کوہنا قاسم باغ بھرنے کے لیے آئے تھے لیکن گھنٹہ گھر بھی نہیں بھر سکے. اب میں اس کا کیا جواب دوں؟ یہ تو گیلانی صاحب کل ہائی کورٹ نے اس کا تعلق تو ہماری شرافت کے ساتھ ہے اور وہ شرافت اجازت نہیں دے رہی. گیلانی صاحب کل ہائی کورٹ کے ڈویژنل بینچ نے ایک آرڈر کیا کہ علی قاسم گیلانی کو 3:30 بجے تک رہا کر دیا جائے، لیکن جیل حکام نے ہائی کورٹ کی توہین عدالت کرتے ہوئے انہیں 5:30 بجے کے بعد رہا کیا. تو کیا آپ کی جماعت اس کے خلاف ہائی کورٹ سے رجوع کرے گی؟ دیکھیں، ہائی کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ بہت اچھا جوڈیشس فیصلہ آیا ہے کہ چونکہ اس پہ ان کا جو موقف تھا ان کو کمزوری ہوئی ہے کہ جو پکڑ دھکڑ ایلیگل کر رہے تھے. تو کل بھی بہت سارے لوگ جو رہائی کے لیے گئے تھے ان کو بھی ریلیف ملا ہے، آج بھی جا رہے ہیں تاکہ مطلب ان کو بچوں کو بھی پکڑا ہوا ہے، 13 سال بچوں کو بھی وہاں سے شجاع آباد سے لے گئے، کھوکھرن سے لے گئے اور ان کو جب دکھایا گیا کل صاحب کو تو انہوں نے کہا اس نے بھی تقریب کاری کرنی تھی. تو اس لیے مطلب ان کو بھی سب کو سمجھ آ رہی ہے کہ یہاں ڈوئل سٹینڈرڈز ہیں، ادھر ڈوئل سٹینڈرڈز ہیں کہ جب پی ڈی ایم جلسہ کر رہی تھی پشاور میں تو اس پہ ایک اور سوات میں جلسہ ہو رہا تھا، ایک ود پرمیشن ایک وداؤٹ پرمیشن. اور اسی ہی طریقے کے ساتھ جب اب ہم یہاں جلسہ کر رہے ہیں تو ایک لوور دیر میں بھی جلسہ عام ہو رہا تھا اور ایک وہاں گرو نانک میں بھی ایک جلسہ ہو رہا تھا. اور جس دن علی موسیٰ گیلانی کو اریسٹ کیا ریلی نکالنے پہ تو اس وقت ایک ریلی یہاں کے جو چیئرمین تھے MDA ان کا بھی جلوس انہوں نے بھی ریلی نکالی ہوئی تھی. تو یہ ڈبل سٹینڈرڈز جو ہیں وہ لوگ سمجھ چکے ہیں، وہ صرف سمجھتے ہیں کہ کرونا صرف PDM کے جلسوں میں ہے باقی نہیں ہے. تو اس لیے اگر چاہتے ہیں تو ان کی صرف اویئرنیس کمپین کریں. اویئرنیس سے
तो समझ जाएंगे, जो नहीं समझते उनको आप समझा नहीं सकते। मौलाना साहब, हुकूमती वज़रा की जानिब से कहा जा रहा है कि जो मईशत है हमारी उठ रही है और पीडीएम उसको गिरा रही है, तबाह कर रही है जलसों के साथ, क्या कहेंगे? जो गिराई है उसका जिम्मेदार कौन है? ठीक है, यानी जहां हमारा जीडीपी 5.5% था और अगले साल के लिए हमने उसका हदफ 6.5 था, वो इनकी हुकूमत आती ही पहले साल में 1.8 पे आ गया और दूसरे साल में 0.4 पे चला गया और इस सतह पर नहीं आया है। उठान वाली बात कौन सी है? यानी देखिए, माशी पॉलिसियाँ जब हुकूमत के लेवल पर बनती हैं तो कई साल गुजरते हैं जब उसके असरात आम आदमी तक पहुँचते हैं। यहाँ तो इधर से हुकूमत बनी, इधर से आवाम के ऊपर उनकी पॉलिसियों के असरात मुरतब शुरू होने लग गए। तो इस महंगाई को अब क्या करेंगे? गरीब आदमी की जो क़ुव्वत ख़रीद है वो जवाब दे गई है, उसका क्या करेंगे? दवाइयाँ कहाँ कहाँ पहुँच गई, कितने 100 गुना ज़्यादा कीमतें उसकी बढ़ गई हैं। आपका इफ़रात ज़र क्या कहाँ कहाँ तक पहुँच गया है, आपकी बरामदात की पोजीशन क्या है। अब ये सूरत हाल ऐसी है कि जैसे कोई आदमी कहे कि रोड के ऊपर एक आदमी बैठा है और भूख के हाथों जो है कोई दूसरा आदमी गुजर कर उसे कहता है कि पीछे से एक आदमी आ रहा है, वो कुछ रोटी आपके लिए ला रहा है। ये है इशारा उसकी माशी बेहतरी का। मौलाना साहब, इसराइल के दौरान आपके साथ कोई मुज़ाकरात हुए हैं या कोई बीच में आया है, या आगे जलसा जो आखिरी आपका होने जा रहा है उसमें कोई अगर आपके साथ मुज़ाकराती तौर पे आते हैं मामलात हुकूमत और आपके दरमियान, तो आप समझते हैं कि अभी पोजीशन है ऐसी? देखिए, इस वक्त तक तो हमारा स्टांस ये है कि हम हुकूमत के साथ किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं है। हमने तमाम इम्कानात जो है वो मुस्तरद कर दिए हैं, लेकिन ताहम आइंदा मुस्तक़बिल जो है उसका दारोमदार मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि पीडीएम जिस तरह हालात बनाएगी और फैसले करेगी उसके मुताबिक हम आगे। सर, इसराइल को तस्लीम करने की बातें हो रही है सर, इसराइल को तस्लीम करने की बातें हो रही है सर। देखिए, यहाँ पर एक गैर माकूल चीज़ जो पूरी दुनिया में फैली हुई है, इसराइल को तस्लीम करना उम्मत मुस्लिमा का फ़र्ज़ है, उसके हुक्मरान का भी, उनकी जमातों का भी, उनके अफराद का भी, कि वो फ़लस्तीन को तस्लीम कराने की बात करें। हम फ़लस्तीनियों को भूल बैठे हैं, हम फ़लस्तीन को तस्लीम कराने की बातें कर रहे हैं। ये क्या तरजीहात हैं हमारी? क्यों हमारी तरजीहात तब्दील हो गई हैं? और उम्मत मुस्लिमा इतनी मरूब क्यों है, इतने दबाव में क्यों है कि एक तरफ हम मोदी को कश्मीर दे रहे हैं और दूसरी तरफ हम यहूदियों को इसराइल दे रहे हैं, फ़लस्तीन दे रहे हैं। हम फ़लस्तीन की आज़ादी की बात करें, बैतुल मक़दस उसका दारुल खिलाफा हो, इसकी बात करें। क़िबला अव्वल जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तोहफ़ा है उम्मत को, और क़िबला अव्वल हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कि वो अमानत है जो उम्मत के हाथ में है, और क़िबला अव्वल सलाहुद्दीन अय्यूबी की अमानत है जो उसने उसकी चाबियां लेकर फ़तह करके उम्मत के हवाले किया। आज हम अपने पूरे तारीख़ को की नफ़ी कर रहे हैं, आज हम उसको भूल बैठे हैं। आज अमेरिका ने एक अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मुतनाज़ इलाक़ा, वहाँ पर सफारत खाने का ऐलान कर रहा है। ये तो पूरी दुनिया के कानून में नहीं है, ये तो जबर है, ज़बरदस्ती है। लिहाजा सबसे पहले बात की जाएगी तो फ़लस्तीन की होगी, उसकी आज़ादी की होगी, उसकी खुद मुख्तारी की होगी, उसकी दारुल हुकूमत की होगी। उसके बाद फिर देखें दुनिया अब किस नतीजे पर पहुँचती है, इसराइल का क्या बनता है क्या नहीं बनता। लेकिन ये बहुत गलत तरजीह है कि हम इसराइल तस्लीम की बातें कर रहे हैं और फ़लस्तीन का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल कर रहे, जबकि जंग ही हमारी ये है कि हमारे इलाके पर काबिज़ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अखरिजुल यहूद मिन जज़ीरतिल अरब, जज़ीरे अरब से यहूदियों को निकाल बाहर कर दो। और फिर फतह खैबर के बाद निकाल बाहर किया और यहाँ तक कि दर बदर हो गए। फ़लस्तीन अम्बिया की सरजमीन है, फ़लस्तीन अरबों की सरजमीन है, और जब से पैदा हुई है ये मुसलमानों की सरजमीन है। उस पर यहूदियों ने कब्ज़ा किया है। और 1940 की पाकिस्तान की करारदाद, 1940 की करारदाद पाकिस्तान का ये हिस्सा है कि यहूदियों की जो नई बस्तियां बन रही हैं ये नाजायज़ है, और पाकिस्तान इस फ़लस्तीनियों के शाना बशाना खड़ा रहेगा। एक तरफ तो ये सूरत हाल है, कायद आज़म ने सन 40 की करारदाद में इसको डाला है। फिर उसके बाद जब सन 48 में इसराइल बनता है तो उसका वज़ीर आज़म अपनी पहली खारजा पॉलिसी में सबसे पहली बात ये करता है कि हमारी खारजा पॉलिसी की तरजीह अव्वल ये होगी कि दुनिया की सरजमीन पर और उसकी जोग्राफिए पर नया उभरने वाला इस्लामी मुल्क, उसका खात्मा हमारी खारजा पॉलिसी होगी। कहाँ उनके वो अज़ाइम पाकिस्तान के बारे में
कहाँ पाकिस्तान का मौक़िफ़ वहाँ फ़लस्तीनियों के हवाले से आज हम उसकी भी नफ़ी कर रहे हैं। तो ये पाकिस्तान के असास की नफ़ी है। हमने कश्मीरियों की नफ़ी कर दी, हमने फ़लस्तीनियों की नफ़ी कर दी। क्या पाकिस्तान मुसलमानों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बना था या उनको दफन करने के लिए बना था? लिहाजा पाकिस्तान के असास को हम छेड़ रहे हैं और बानी पाकिस्तान के बुनियादी असासी नज़रिए को हम नफ़ी कर रहे हैं। तो ये बड़ा हसास मामला है। इसके दूसरे पहलू को भी देखा जाए, तरजीह ये है कि फ़लस्तीन को तस्लीम करना है या नहीं। मौलाना ये फरमाया, आपने कश्मीर की बात की, तो इस वक्त हम खारजा महाज पर हुकूमत कहाँ खड़ी है कश्मीर के हवाले से? खारजा महाज पर हुकूमत है ही नहीं, बस ख़त्म हो गई बात। आपने सवाल किया है कि आसिफा भुट्टो ज़रदारी साहबा लाहौर जलसा में आएंगी या नहीं आएंगी, क्योंकि वो यहाँ तशरीफ़ लाई थी अंडर क्राइसिस। उनके भाई साहब की तबीयत ठीक नहीं थी और इंशाल्लाह वो ठीक हो जाएंगे और वहाँ जो पीडीएम के फैसले के मुताबिक जो जलसा होगा वहाँ चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब शरीक होंगे। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश। हम मुल्तान से बराह रास्त देख रहे थे मौलाना फजल रहमान और यूसुफ रजा गिलानी मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।